बैरिस्टर अकील मलिक साहब मुझे ज्वाइन करें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका मलिक साहब। सबसे पहले ये फरमाइए कि हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के 2 सीनियर जज के हवाले से रेफरेंस लाने का सोच रही है या नहीं सोच रही है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किरण साहब बहुत बहुत शुक्रिया। पहली बात है कि हुकूमत कोई इरादा नहीं रखती फिलवक़्त किसी भी इस तरह के मामले पे, और ये एक आईनी इक़दाम है और बिल्कुल प्राइवेट सिटीजन्स भी फाइल कर सकते हैं, दीगर भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल अपने ते भी प्रोसीडिंग्स उनके पास अगर कोई दरख्वास्त आती है तो उस हवाले से शुरू कर सकते हैं। हुकूमत का कोई इरादा नहीं है इस हवाले से मखसूस इन जजेस के हवाले से या इवन अदरवाइज ये बिल्कुल बात जो है राना साहब ने की है, लेकिन उनका इशारा इस तरफ नहीं था कि मखसूस इन्हीं 2 जजेस के खिलाफ जो है कोई रेफरेंस लाया जा रहा है हुकूमत की तरफ से। हमारे मिनिस्ट्री ऑफ लॉ में या इवन अदरवाइज हुकूमत के एंड पे फिलवक़्त ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन एक बात ज़रूर है कि जो जजेस का कोड ऑफ कॉन्डक्ट है उसको अगर मलूज़े खातिर रखें और उसको देखें तो बिल्कुल ज़रूर, और वो अक्रॉस द बोर्ड कोई भी जुडिशल ऑफिसर है तो उसके खिलाफ वो उस कोड ऑफ कॉन्डक्ट के तहत जो है अगर वो मिस कॉन्डक्ट की एलिगेशन अगर उन पे हैं तो बिल्कुल प्रोसीडिंग्स सर जजेस के खुतूत मीडिया पर आ जाना बैरिस्टर साहब ये मिसकंडक्ट के ज़ुमरे में आता है, और सर आप ये समझते हैं कि जजेस खुद अपने खुतूत खुद लीक करते हैं? देखिए ये एक बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है कि मीडिया को ख़त पहले मिल जाता है, और बिल्कुल राना साहब ने ठीक कहा, इसमें कोई दो राय नहीं है कि मीडिया को पहले मिल जाता है और जो जिसको एड्रेस होता है ख़त उसको बाद में मिलता है। जजेस की बात करें या दीगर खतूत की अगर बात भी कर लें तो मीडिया पे पहले आ जाते हैं, और जिनको वो ख़त पहुंचना चाहिए उनको मौसूल नहीं होता, या मौसूल होता है तो बहुत बाद में जाके मौसूल होता है। तो ये तमाम तर ऐसी चीज़ें हैं। मैं समझता हूँ कि ख़तों को पब्लिक करना इट्सेल्फ जो है वो कोई किसी मिसकॉन्डक्ट के ज़ुमरे में उस तरह तो नहीं आता, क्योंकि ख़त तो इन एनी केस जो एड्रेसी है उसको मिल भी जाए तो फिर मीडिया पे आता है, लेकिन ये कोई प्रैक्टिस अच्छी नहीं है। अगर आम मामलात में देखा जाए, और वाक़तन राना साहब ने ठीक बात की कि कमरों की दीवारें भी जुड़ी हैं, बिल्डिंग भी एक ही है, फिर भी ख़तो किताबत, और उसमें कोई ऐसी बात नहीं है। बिल्कुल ख़तो किताबत अगर वो करना चाहते हैं, रिकॉर्ड पे लेके आना चाहते हैं चीज़ें तो बिल्कुल लेके हैं। वैसे तो जजेस अपने फैसलों से जाने जाते हैं और उनकी पहचान भी अपने फैसलों से होती है और जुडिशल प्रेसिडेंट से होती है, ना कि ख़तो किताबत से। लेकिन एडमिनिस्ट्रेटिवली अगर कोई ऐसा मामला है जिसको वो चाहते हैं कि जिसके ऊपर एड्रेस होना चाहिए जिस इशू को, तो वो अपने चीफ जस्टिस को लिख सकते हैं एज हेड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, या रजिस्ट्रार को लिख सकते हैं एज जो इंस्टीट्यूट को तमाम तर मामलात को वो देख रहे होते हैं एडमिनिस्ट्रेटिवली एंड अदरवाइज। तो कम अज़ कम ये ख़तो किताबत की जगह मैं समझता हूँ मीडिया पे लाने से बेहतर है कि जिनको एड्रेस हो उन्हीं तक ही पहुंचे, उसके बाद अगर मीडिया में आता है तो फिर बिल्कुल। सर पीटीआई के रहनुमा बैरिस्टर अली जफर साहब वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि जो हाई कोर्ट के जजेस की सीनियरिटी का मामला है, इस मसले से सियासत की बू आ रही है और इसका ताल्लुक इमरान खान और बुशरा बीबी की अपीलों से हुआ है। अभी सीनियरिटी का मामला डिसाइडेड नहीं है। सीनियरिटी का जो इशू है, एक तो रिप्रेजेंटेशन 5 जजेस की तरफ से आई इस्लामाबाद हाई कोर्ट के द देन चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब, क्योंकि अब उनकी एलिवेशन हो गई है, वो सुप्रीम कोर्ट के जज हैं। तो एक्टिंग जज जो है वो सरफराज डोगर साहब हैं। ऑन द बेसिस ऑफ जो आर्टिकल 200 है उसकी बेसिस पे जो सीनियरिटी है, बिकॉज जो भी जज ट्रांसफर होके आता है वो अपनी सीनियरिटी साथ ही लेके आता है और उसकी सीनियरिटी को कट डाउन नहीं किया जा सकता, वो दोबारा जीरो से स्टार्ट नहीं ले सकता। एंड वाइस वर्सा ऑन द अदर वे अराउंड, अगर आप दूसरी तरफ देखें कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज अगर कोई कंसेंट देते हैं किसी सूबे की अदालत में जाने के लिए या सूबे की हाई कोर्ट में जाने के लिए, तो फिर वो भी सिफर से स्टार्ट नहीं करेंगे, उनकी भी सीनियरिटी वहीं पे फिट होगी। सर हुकूमती कमेटी के जो अराकीन है वो सर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए नाम किसका सजेस्ट करेंगे? एक तो पहले सीनियरिटी का मामला तय हो जाए, फिर उसके बाद मैं समझता हूं कि अगर चीफ जस्टिस साहब डिसाइड करते हैं कि ये अदरवाइज होना चाहिए था और फिलवकत एक्टिंग जो चार्ज है जिनके पास नहीं होना चाहिए, तो फिर डेफिनेटली ओथ होगा। एंड आई थिंक एक्टिंग के साथ फिर एक अगर इन्हीं का ही डिसाइड होता है जो चीफ जस्टिस साहब डिसाइड करेंगे, तो फिर फॉर्मली जो है इनकी नोटिफिकेशन भी होगी,
बट देन अगेन आई डोंट थिंक कि उस हवाले से ओथ हो उसी को ही यकीन साहब ये इस बात का भी जवाब दे देना सर, ये जो बैरिस्टर अली जफर साहब इल्जाम लगा रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि सीनियरिटी वाले मामले से सियासत की बू आ रही है और इसका डायरेक्ट ताल्लुक जो है वो इमरान खान और बुशरा बीबी साहिबा की अपीलों से है सर। देखिए नहीं, आई आउटराइटली रिफ्यूट ऑल ऑफ दीज एलिगेशंस, और उसकी वजह ये है किरण साहिबा के यहाँ पे ये इल्ज़ाम तो लगाना बड़ा आसान है, लेकिन जो हमारी फेडरेशन है और ये एक फेडरल कोर्ट है, उसमें तमाम तर सूबों की इक्वल रिप्रेजेंटेशन और नुमाइंदगी होनी चाहिए। और बिल्कुल पंजाब से एक जज साहब गए थे और पंजाब से आए, इससे पहले भी मैं जिक्र कर चुका हूँ कि 2-3 और जजेस को भी कंसिडर किया गया था, उनसे भी कंसेंट मांगा गया था, लेकिन उन्होंने कंसेंट नहीं दिया, क्योंकि आर्टिकल 200 में वाज़े तौर पे दर्ज है कि जज का कंसेंट होना लाजिम मलजूम है। और इस 18वीं तरमीम से पहले कंसेंट के हवाले से ये था कि अगर कोई जज कंसेंट नहीं देता तो फिर वो सर्विस से रिटायर समझा जाएगा। तो कम से कम जजेस की इंडिपेंडेंस को इंश्योर किया गया है, उनके एक इंडिपेंडेंट माइंडसेट को इंश्योर किया गया है, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी को इंश्योर किया गया है। और ये नहीं है कि ये जज साहब आके कोई हुकूमत के हक में कोई फैसले देंगे। हमने तो कहा है कि जजेस वो हों जो आइन के साथ खड़े होने वाले और कानून के साथ खड़े होने वाले जजेस हों, ना कि किसी सियासी जमात की पुष्टपनाही करें या किसी पर्टिकुलर नैरेटिव को साथ लेके चलें। और ये बड़ी एक अच्छी चॉइस है ओवरऑल। अगर देखें इन द स्कीम ऑफ थिंग्स के तीनों जज साहिबान जो आए हैं ट्रांसफ़र होके, वो अपने अपने सूबों की नुमाइंदगी करते हैं और विद द वेल्थ ऑफ एक्सपीरियंस वो साथ आ रहे हैं, जो अपना एक एक्सपीरियंस है उनका और जो एक वेदर उनके सूबे के हवाले से या उनके केसेस के डिस्पोजल के हवाले से या उनकी रिप्रेजेंटेशन के हवाले से, तो तमाम तर चीज़ें आ रही हैं। तो ये इल्ज़ाम गलत है कि इसमें कोई सियासी मकसद है, इसमें कतन कोई सियासी मकसद भी नहीं है और न ही सियासी हवाले से इस फैसले को सियासी लेंस से या उस नज़र से देखा गया है। ये प्योरली एक मेरिटोरियस अपॉइंटमेंट्स हैं जो इस्तकाक है सदर पाकिस्तान को, और सदर पाकिस्तान ने ये अपॉइंटमेंट्स किए इन कंसल्टेशन विद रेलेवेंट जो उनके अप्रोप्रिएट चीफ जस्टिस थे और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, और उनकी कंसेंट भी शामिल थी जजेस की जो सर इस्लामाबाद के एक जज जस्टिस मियां गुल हसन वो भी तो सुप्रीम कोर्ट में आए ना, तो अगर वो यहाँ मुस्तकिल नहीं होते तो क्या उन्हें वापस फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट भेज दिया जाएगा? देखें बिल्कुल ये इसी तरह ही है कि आइन में तो ये प्रोवाइडेड है, आई थिंक 188 है या 181 गालबन आर्टिकल है, और उसमें यह है कि एक जज जो हाई कोर्ट का जज हो और सुप्रीम कोर्ट में अगर ज़रूरत हो तो बिल्कुल आप उनको एड हॉक, नॉट एड हॉक बेसिस बट लेकिन जो टेम्परेरी एज एडिशनल जज है उसमें लेके जा सकते हैं। और जो नए जजेस आते हैं जिनकी एलिवेशंस होती हैं कॉन्फर्मेशन से पहले, वो एडिशनल जजेस ही होते हैं और ये फिर दोबारा हाई कोर्ट आ जाएंगे, क्योंकि ये एडिशनली ओवर एंड अबव बीइंग अ हाई कोर्ट जज, इनको एज एडिशनल जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट जो है वो लाया गया है। और क्योंकि उनके टैक्स के जो कवानीन है उसमें बड़ी महारत वो रखते हैं, उनका एक डिस्पोजल है, रिप्रेजेंटेशन है, तमाम तर इस हवाले से भी तो इस हवाले से उनको लाया गया है। और मुत्तफ़िक़ा तौर पे JCP में जब ये कंसिडर हुई तमाम तर चीज़ें तो उन्होंने एग्री किया और फिर उनकी नॉमिनेशन को एज एडिशनल जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट जो है वो उन्होंने गो थ्रू हुए उससे और उसको कंफर्म किया। लेकिन ये कॉन्फर्मेशन होगी सुप्रीम कोर्ट में, जब कॉन्फर्मेशन का टाइम आएगा तो कॉन्फर्मेशन के हवाले से उनकी प्रोग्रेस और उनकी डिस्पोजल के और एक्सपर्टीज के हवाले से देखा जाएगा। लेकिन अगर वो नहीं होते तो फिर वो वापस वकील साहब जरा इस जगह सर, सेनेट में PTI का शिकवा है कि चेयरमैन सेनेट ने सेनेटर एजाज चौधरी के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किए, लेकिन उनको लाया नहीं गया। इसकी वजह से फिर चेयरमैन साहब भी नाराज हैं, वो भी नहीं आ रहे हैं अपनी सीट पर। तो सर बताएंगे आप कौन अमल दरामद नहीं होने दे रहा है रूलिंग पर? देखें ये मैं क्योंकि नेशनल असम्बली का मेंबर हूं किरण साहिबा, और मैं ये आपको ज़रूर कह सकता हूं कि स्पीकर नेशनल असम्बली ने एज कस्टोडियन ऑफ द हाउस उन्होंने वाज़े तौर पे जब हाजी इम्तियाज़ साहब का केस था और उनके प्रोडक्शन ऑर्डर जारी होने थे तो बिल्कुल हमने किए और वहाँ पे उसकी इम्प्लीमेंटेशन को भी इंश्योर करवाया। अब ये सेनेट का मामला है और सेनेट में प्रोडक्शन ऑर्डर तो जारी हो चुके हैं, लेकिन एक बात ये बिल्कुल ज़रूर है कि सेनेट अपने ऑर्डर पे क्यों नहीं, या चेयरमैन सेनेट अपने ऑर्डर पे क्यों नहीं इम्प्लीमेंट करवा सक रहे, ये देखने वाली बात है। सिक्योरिटी वजूहात तो हो सकती हैं, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि उसकी फिर इन राइटिंग एक्सप्लेनेशन चेयरमैन सेनेट को देनी चाहिए। एज मेंबर्स ऑफ बोथ द सेनेट एंड नेशनल असम्बली
وہ کسی بھی پارٹی سے ہوں above any party lines. میں تو اس بات کا قائل ہوں کہ جب سیشن ہو اور ہاؤس ان سیشن ہو تو ڈیفینیٹلی ان کو پروڈیوس ہونا چاہیے کم وقت میں. اگر سیکیورٹی کے حوالے سے بھی ہے تو کم از کم یہ چیز واضح طور پہ سامنے آنی چاہیے. اور یہ چیئرمین سینٹ کی جو آرڈرز ہیں, جو پروڈکشن آرڈر انہوں نے جاری کی, ان کو اپنے آرڈرز کو امپلیمنٹیشن عقیل صاحب ایک اور سر, آئی ایم ایف کا وفد جو کہ چیف جسٹس سے ملتا ہے, پھر سپریم کورٹ کی طرف سے اعلامیہ آتا ہے, اس کے مطابق عدالتی کارکردگی کو بڑھانے کے لیے جاری جو کوششیں ہیں اس کا جائزہ پیش کیا گیا ہے. لیکن ماہرین کی یہ رائے ہے سر کہ گورنر سے متعلق اس طرح کے کسی بھی معاملے کا مینڈیٹ تو ہے ہی نہیں آئی ایم ایف کے پاس, تو وہ کیسے ملاقاتیں کر سکتا ہے؟ کیا سر ہم کہہ سکتے ہیں اس ملاقات کا کسی بھی طور پہ کوئی بھی تعلق پاکستان تحریک انصاف نے جو آئی ایم ایف کو خط لکھا ہے اس سے نکلتا ہے سر؟ نہیں دیکھیں, میں نہیں سمجھتا کہ اس سے کوئی تعلق ہے. ہاں حتی الامکان کوشش تو ان کی کرن صاحبہ یہ ضرور تھی کہ وہ کسی نہ کسی طرح جو پاکستان کو یہ پروگرام مل رہا تھا اس وقت, انہوں نے خطوط بھی لکھے, انہوں نے آئی ایم ایف کے باہر احتجاج بھی کیا اور حتی الامکان کوشش کی کہ پاکستان کو اور پاکستانی قوم کو نقصان پہنچے. لیکن وہ ان کا احتجاج یا جو خط لکھنا تھا وہ کسی جگہ تو نہیں کام آ سکا. لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ آئی ایم ایف کا وفد ٹیکنیکل وفد ہے اور یہ بالکل 18-19 اور ڈپارٹمنٹس میں جا کے انہوں نے ملنا تھا, جو گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹس ہیں, ریلیونٹ منسٹریز ہیں, بیکاز آبویسلی گورننس, کرپشن اور رول آف لا کے حوالے سے اوور آل ایک کسی کیس پر تفصیل سے بات نہیں کی عقیل صاحب, لیکن کیا سر آئی ایم ایف نے کسی لیڈر کے حوالے سے کسی لیڈر کیس پر کوئی بات کی ہے؟ دیکھیں آئی ایم شور کہ ویریس کیسز کے اوپر بات کرنے کی کوشش کی ہوئی ہوگی, لیکن میں نہیں سمجھتا کہ کسی اسپیسیفک کیس کو اوور آل آئی تھنک, کیونکہ آپ دیکھیں کہ مختلف کیسز چل رہے ہیں, ملٹری ٹرائلز کے حوالے سے بھی چل رہا ہے یا ملٹری کورٹس کے حوالے سے چل رہا ہے, 26ویں آئینی ترمیم ہوئی اس کے اوپر تو آئی ڈونٹ تھنک کہ کوئی بات ہوئی ہوگی, لیکن جنرل اوور آل جو رول آف لا کے یا گورننس کے ایشوز ہیں ان کے اوپر بات ہوئی ہوگی. یا یہ پی ٹی آئی والے بڑھا چڑھا کے بتا دیں اور کہیں کہ کسی مخصوص کیس کے بارے میں یا سیاسی شخصیت کے اوپر بات کی گئی ہے, تو ایسا نہیں ہے. نہ بات کی گئی ہے, نہ بات کرنے کی ضرورت تھی اور نہ یہ اجازت تھی کہ آپ کسی اسپیسیفک کیس کے اوپر بات کریں, بیکاز آبویسلی یہ انٹرنل میٹرز ہیں. اور کرن صاحبہ میں نہیں سمجھتا کہ کسی مخصوص کیس کے اوپر یا کسی مخصوص شخصیت کے اوپر بات کی گئی ہوگی. ظاہری بات ہے کہ سر امریکی رکن کانگریس ہیں اور ریپبلکن رہنما ہیں جنہوں نے بھی پچھلے دنوں کچھ خطوط بھی لکھے, عمران خان کی رہائی کے حوالے سے بھی وہ مطالبہ کر رہے تھے, ٹویٹس بھی کر رہے تھے. پھر اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے خلاف جو حکومتی ذمہ دار ہیں ان کے خلاف ایکٹ تیار کر رہے ہیں سر. اب ولسن جو ہے وہ ایوان نمائندگان کی خارجہ امور اور عام سروسز کمیٹیوں کے رکن اور ریپبلکن پالیسی کمیٹی کے سربراہ بھی ہیں, تو ان کی اس بات کو اور اس پیش رفت کو حکومت کس طرح سے دیکھ رہی ہے؟ ایک تو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ہماری کانسٹنٹ دفتر خارجہ کی انگیجمنٹ رہتی ہے اور کوئی ایسی بات نہیں ہے. وہ بالکل آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے بھی کئی دفعہ ایسی اٹیمپٹس ہو چکی ہیں, خواہ وہ ریزولوشن کے حوالے سے ہو اور ادروائز ہو. اب لابینگ تو وہاں پہ لیگل ہے اور اس لابینگ کے حوالے سے کرن صاحبہ وہاں پہ ہر ماہ کے $2 سے $3 ملین جو ہیں وہ دیے جاتے ہیں مختلف اراکین پارلیمنٹ کو, جو کانگریس سے ہوں, ہاؤس آف ریپرزینٹیوز کے جو ممبرز ہیں ان میں جو ان کی لائک مائنڈڈ لوگ ہیں یا جو جن کو یہ اپروچ کرتے ہیں اور پھر ان کو پیسے بھی دیتے ہیں, تو یہ تو واضح طور پہ وہاں پہ ڈکلیئرڈ ہوتی ہیں چیزیں. یہاں پہ اب وہ ایکٹ تیار کر رہے ہیں تو بالکل ایکٹ ان کو پاس کروانا بھی ہوگا. وہ ایکٹ کب پیش کریں گے, کب تک ہو جائے گا, اس کی کوئی تفصیلات سامنے نہیں آئیں, لیکن آئی ڈونٹ تھنک اٹس اینی تھنگ الارمنگ فار پاکستان. بالکل ان کا ایک اپنے اس حوالے سے ہے, وہ بالکل پاس کریں اگر پاس کرنا چاہتے ہیں. پاکستان پہ اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا. پاکستان ایک خود مختار ملک ہے, سوورن کنٹری, اور ہمیں کسی قسم کا پریشر نہیں ہے کہیں سے. تو یہ 2-4 کانگریسمین جو ان کی جیب میں ہیں ہر وقت تھرو لابینگ اینڈ فنڈنگ, تو بالکل وہ ان کو گائے بگائے وقتاً فوقتاً جو ہیں استعمال کرتے رہتے ہیں. سر تحریک الیکشن میں دھاندلی کا الزام اور اس پر یہ نیچے الیکشن کمیشن کی طرف سے جواب بھی آ گیا, اور الیکشن کمیشن نے جو جواب دیا کہا کہ تحریک انصاف کے دور میں تمام ادارے ایک پیج پر اور ایک دوسرے کے سہولت کار تھے.
یہ جواب بھی انہوں نے پوسٹ کر دیا نا. تو آپ بطور حکومتی ترجمان کیسے دیکھتے ہیں اس جواب کو سر؟ کیونکہ اگر یہ درست ہے تو ایک ادارے کا دوسرے ادارے پر الزام ہو گیا. یہ تو دیکھیں الیکشن کمیشن کا اپنا ایک کوڈ آف کانڈکٹ ہے اور اس حوالے سے دیکھنا چاہیے کہ ان کی سوشل میڈیا ٹیم نے اگر جواب دیا ہے تو وہ پھر کیا سیکرٹری صاحب سے اپرووڈ تھا یا چیف الیکشن کمشنر صاحب سے یا جو ممبران ہیں الیکشن کمیشن کیا انہوں نے اپروو کیا یہ جواب دینا یا ان کی جو ڈیجیٹل میڈیا ٹیم ہے یا سوشل میڈیا جو ان کا ہے یا پبلک ریلیشنز کا جو ان کا ڈپارٹمنٹ ہے کیا اس نے اپروو کیا ہے کہ نہیں کیا. تو الزام نہیں لگانا چاہیے, الزام در الزام نہیں ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی واقعتاً ثبوت ہیں یا کوئی ایسی چیز ہے تو وہ بالکل منظر عام پہ لانی چاہیے. بالکل ٹھیک. اچھا سر مجھے یہ بھی بتائیے کہ حکومت معاشی ترقی کے اور معیشت میں بہتری کے بڑے دعوے کر رہی ہے اور ہم جیسے لوگ جو ہیں وہ دعا کریں کہ اللہ کرے کہ دعوے درست ثابت ہو, لیکن ایمنسٹی انٹرنیشنل کی جو رپورٹ سامنے آتی ہے اس میں تو پتہ چلتا ہے کہ سر پاکستان میں کرپشن جو ہے وہ بڑھ گئی ہے. اس وجہ سے پھر ہماری انڈیکس میں 3 درجے تنزلی ہوئی, ہم 27ویں نمبر پر آ گئے. دیکھیں کرن صاحبہ کہ 2 درجے بالکل میں نے دیکھا ہے جو ریسنٹ سی پی آئی کی ریٹنگز آئی ہیں میں نے بالکل اس کا انڈیکس میں دیکھا ہے, لیکن اس میں یہ بھی بات ہے کہ اب یہاں پہ کنٹری ایز اے ہول آپ نے دیکھنا ہے اور وہ ایک تو انفارمیشن انہوں نے کہاں سے اٹھائی ہے کیونکہ یہاں لوکل آفس سے وہ ٹرانسپیرنسی کے تو لیتے نہیں ہیں. یہ یہاں پہ دیکھنے والی بات یہ ہے کہ ایک صوبے نے اگر آپ کے 2 نمبر گرا دیے ہیں یا 3 نمبر گرا دیے ہیں, آپ کو 3 درجے تنزلی پہ لے آیا ہے, اور وہ صوبہ زبان زد عام ہے, سب کو پتہ ہے کہ کے پی میں کس طرح کرپشن کے انبار لگے ہوئے ہیں, کرپشن کا بازار گرم ہے. بالکل یہ اس حوالے سے بھی دیکھنا ہے کیونکہ پاکستان ایز اے ہول اس کی ریٹنگ ہے, یہ کوئی خالی پنجاب کی یا سندھ کی یا بلوچستان کی یا دیگر ایریاز کی ریٹنگ نہیں ہے, یہ پاکستان کی ریٹنگ ہے جس میں صوبہ کے پی بھی آتا ہے.